काफ़ी देर के बाद उसे होश आया। उसने आंखें खोली तो उसकी स्याह हरनी जैसी आंखों में दहशत उतर आई। अपने सामने वो तीन मर्दों को खड़ा देखकर खौफजदा होकर उठी। नहीं नहीं, उठो नहीं, लेटी रहो, अब तुम महफूज हो। हम तुम्हें भेड़िए से बचा कर लाए हैं। शुक्र है जिंदा बच गई हो, लेकिन जख्मी हो, इसीलिए आराम से लेटी रहो, यहाँ तुम्हें कोई खतरा नहीं है। जैगम ने निहायत पुरसकून अंदाज में उसे सूरत हाल का एहसास दिलाया। तुम्हें ज़्यादा तकलीफ तो नहीं हो रही? बाबर ने पूछा। वो गुमसुम सी उसकी शक्ल देख रही थी। इतने में किचन से टमी बाहर आया तो उसके हाथों में दूध का प्याला था। ये लो, गर्मा गर्म दूध पियो, मैं इसमें शहद डाल कर लाया हूँ। उसने प्याला लड़की की तरफ बढ़ाते हुए कहा। तब भी वो गुमसुम सी बैठी रही। पकड़ो प्याला, गर्म है, मेरा हाथ जल रहा है, पकड़ो ना जल्दी। टमी ने शोर मचाते हुए प्याला बिल्कुल उसके नज़दीक कर दिया तो मजबूरन उसे वो प्याला पकड़ना पड़ा। गुड गर्ल, चलो अब पीना शुरू करो, ठंडा होने से पहले इसे ख़त्म करना है। चलो शाबाश, नहीं तो मैं अभी सांप आएगा और ये दूध पी जाएगा ऐसे। ये देखो। टमी ने दोनों हाथ जोड़कर सांप का फन बनाया और हलक से बीन की आवाज़ निकाल कर उसे लहराता हुआ दूध के प्याले की तरफ बढ़ाया। फिर प्याले के आसपास लहराते हुए उसके चेहरे की तरफ रुख करके फन को झटक दिया। लड़की ने गैर इरादी तौर पर चेहरे को बचाने के लिए यकदम पीछे किया तो टमी जोर से हंसा और बोला, डरे नहीं? हाँ, डरा दिया। टमी उसके अंदाज पर लड़की हल्के से मुस्कुराई तो वो भी खुश हो गया। ये हुई न बात, इस तरह मुस्कुराओ, हंसो, खाओ पियो और आराम करो, थोड़े ही दिन में ठीक हो जाओगी। खिदमत के लिए तुम्हारा ये छोटा भाई हाजिर है। कोई काम हो या किसी चीज़ की ज़रूरत हो, बस एक आवाज़ लगाओ, टमी। बस टमी का नाम, ये जिन फौरन खिदमत में हाजिर हो जाएगा और पूछेगा, क्या हुक्म है मेरे आका? नहीं, आका तो मर्द को कहते हैं, तुम लड़की हो तो लड़की को जिन क्या बोलेगा? क्या बोलेगा, तुम्हें पता है क्या बोलेगा? उसने उंगली उसकी आंखों के सामने लहराते हुए सवाल किया तो वो चौंकी और उसने इनकार में सर हिला दिया। तुम्हें भी नहीं पता? अच्छा, भाइयों से पूछ कर आता हूँ, दोनों पता नहीं कहाँ गायब हो गए, लेकिन तुम ये दूध जल्दी से ख़त्म कर लो, मैं आता हूँ। वो कहता हुआ बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद वापस आया तो वो दूध के छोटे छोटे घूंट ले रही थी। ये लो, ये बिस्कुट भी खाओ और खाओ खाओ। उसने बिस्कुट उसकी तरफ बढ़ाकर इसरार किया तो उसने आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर बिस्कुट ले लिया, लेकिन अब एक हाथ से उसके लिए गर्म प्याला था, थामना मुश्किल हो रहा था। टमी को अंदाज़ा हुआ तो उसने बिस्कुट उसके हाथ से ले लिया। मैं तुम्हें बिस्कुट खिलाता हूँ, तुम दूध पियो। थोड़ी देर में वो दूध बिस्कुट ख़त्म करके निहायत दिलचस्पी से टमी की बातें सुन रही थी। वो दुनिया जहान की न जाने कैसी कैसी गप मार रहा था और हर कहानी अदाकारी के साथ सुना रहा था, जिसे देखकर वो बेसाख्ता मुस्कुराने लगी। यार, ये छोटा पक्का ड्रामेबाज है, इसकी अदाकारी और सदाकारी के जौहर देख रहा था है तो। जैगम ने बाबर की तरफ करवट लेते हुए कहा तो वो सो चुका था। अच्छा, ये प्याला मुझे दे दो और अब आराम से लेट जाओ। सुबह उठोगी तो आदत से ज़्यादा ठीक हो चुकी होगी। और हाँ, डरना बिल्कुल नहीं, मैं और मेरे दोनों भाई यहाँ हैं, तुम यहाँ बिल्कुल महफूज हो। बेफिक्र हो कर और लंबी तान कर सो जाओ, आराम से उठना, ठीक है? टमी ने कहा तो उसने इस बात में सर हिलाया और बदवक्त लेट गई। टमी ने मोटा कंबल उस पर अच्छी तरह फैला दिया। फिर आतिशदान में लकड़ी के थोड़े टुकड़े और डालकर वो इसकी तरफ हाथ हिलाता हुआ वहां से चला गया। वो दोनों सो चुके थे। उसने भी कंबल में मुंह घुसाया और थोड़ी ही देर में गहरी नींद सो गया। सुबह सबसे पहले बाबर बेदार हुआ। सुबह की हल्की रोशनी पहाड़ों को पीछे से नमौदार होना शुरू हो गई थी, लेकिन गहरे बादलों के सबब सुबह कुछ ज़्यादा रोशन नहीं थी। रात में किसी भी वक्त बर्फबारी भी हुई थी। हर तरफ ताज़ा गिरी हुई बर्फ़ के ढेर पड़े हुए थे। वो खिड़की से ये सब देखते हुए वॉशरूम जाने के लिए मुड़ा तो लड़की को बिस्तर पर बैठे देखकर उसे झटका सा लगा। वो उसकी आमद को भूल ही गया था। ओह, कैसी हो तुम? कैसा महसूस कर रही हो अब? उसने रुक कर पूछा तो लड़की ने इस बात में सर हिलाकर जवाब दिया। तुम्हें कोई तकलीफ तो महसूस नहीं हो रही? उसने दोबारा पूछा तो फिर उसने
اسبات میں سر ہلاتے ہوئے ٹانگ کی طرف اشارہ کر کے توجہ مز مضبول کروائی۔ اوہ ٹانگ میں تکلیف ہے، وہ تو ابھی ہوگی کیونکہ تمہاری ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے۔ اب میں چائے بناتا ہوں، ناشتہ تیار کرتا ہوں، ناشتے کے بعد تمہیں درد دور کرنے والی دوائیں دوں گا تو انشاءاللہ تکلیف دور ہو جائے گی۔ اور کچھ؟ اس نے سوال کیا تو لڑکی نے پھر اسبات میں سر ہلایا۔ بابر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ واش روم ہے ادھر؟ اس نے آہستہ سے کہا۔ ہاں بالکل ہے، تمہیں جانا ہے چلو، میں تمہیں سہارا دیتا ہوں، بلکہ ٹھہرو، تم اٹھ نہیں پاؤ گی خود سے، میں تم کو اٹھاتا ہوں۔ بابر نے کمبل ہٹایا اور اسے پکڑ کر کھڑا ہونے میں مدد کی۔ اس کے منہ سے ہلکی سی کرہ نکلی۔ زخمی پاؤں کو زمین پر مت رکھو، میں تمہیں ایسے سہارا دیتا ہوں، آہستہ آہستہ دوسرا قدم اٹھاؤ۔ وہ اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے آہستہ آہستہ واش روم تک پہنچ گئے۔ پھر بابر نے ٹمی کا ڈنڈا اس کے ہاتھ میں تھما کر کہا، اس کا سہارا لو، تمہیں آسانی ہو جائے گی، خیال رکھنا زخمی پاؤں پر بوجھ نہ پڑے ورنہ ہڈی اپنی جگہ سے ہل جائے گی، ٹھیک ہے؟ میں ناشتہ بناتا ہوں۔ بابر نے اسے چھوڑ کر کچن کی راہ پکڑی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی کچن میں ایک کرسی نما سیٹ پر بیٹھی ہوئی چائے کی چسکیاں لے رہی تھی۔ بابر انڈے پھینٹتا ہوا اس سے ادھر ادھر کی باتیں کر رہا تھا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ اس نے سوال کیا۔ زونی، اس نے بتایا۔ زونی، زونی، بہت خوبصورت نام ہے، جانتی ہو زونی کے معنی ہیں چاندنی، چاند کی ٹھنڈی اور پرسکون روشنی۔ اچھا، یہ تو ہمیں معلوم ہی نہیں تھا کہ زونی کے معنی چاندنی ہوتے ہیں، آج ہی پتہ چلا ہے۔ زیگم اور ٹمی جانے کب وہاں آ کر چپ چاپ کھڑے ہو گئے تھے اور اس کی باتیں سن رہے تھے۔ زیگم کے بولنے پر بابر کچھ جھنب سا گیا۔ اب آپ کیسا محسوس کر رہی ہو زونی؟ زیگم نے پوچھا تو اس نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلایا۔ یہ بتاؤ، رات ڈر تو نہیں لگا تھا؟ آرام سے نیند آ گئی تھی؟ مجھے تو تمہاری فکر میں نیند ہی نہیں آئی۔ ٹمی کے اس سفید جھوٹ پر دونوں نے گھور کر اسے دیکھا، کیونکہ وہ صبح بھی گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا جسے زیگم نے بامشکل اٹھایا تھا۔ اس کے گھورنے پر وہ جبراً تھوڑا سا جزبز ہو کر بولا، میرا مطلب ہے روز جیسی نیند تو نہیں آئی، نیند میں بھی مجھے تمہاری فکر تھی۔ اس صورتحال پر زونی پھر بھرپور طریقے سے مسکرائی۔ یار، آج ایسا کرتے ہیں، ہم اپنے کسی مہمان کے آنے سے پہلے ناشتہ کر لیتے ہیں، کیونکہ آج ہماری پہلی مہمان آ چکی ہے اور ہم اس کے ساتھ ناشتہ کریں گے۔ پھر اس کو دوا کھلا کر کہیں ایسی جگہ اس کا بستر لگا دیتے ہیں جہاں کسی کو اس کی موجودگی کا پتہ نہ چل سکے۔ ایسی کون سی جگہ ہے؟ سامنے یہ پورا ہال ہے، پھر ہمارا یہ کچن ہے اور اس کے سامنے چھوٹی سی جگہ ہے اور پیچھے واش روم ہے، یہ کہاں چھپ کر رہ سکتی ہے؟ ٹمی کے سوال نے انہیں سوچنے پر مجبور کر دیا۔ ہاں یہ مسئلہ تو ہے، سارا دن اتنے لوگ آتے رہتے ہیں، کوئی واش روم استعمال کرنے آیا تو اس پر نظر ضرور پڑے گی۔ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہاں اس کا بستر لگائیں؟ بابر بھی فکر مند ہو گیا۔ تہہ خانہ بہترین جگہ ہے اس کے چھپ کر رہنے کی، وہاں یہ آرام سے رہ سکتی ہے، کوئی نہیں دیکھے گا۔ زیگم کے ذہن میں مسئلے کا فوری حل آیا۔ تہہ خانہ؟ او بھائی، اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، یہ بار بار تہہ خانے میں آنا جانا کیسے کرے گی؟ بابر نے یاد دلایا۔ تو نہ آئے اور ہم وہاں اس کو ناشتہ کھانا فراہم کریں گے، اور واش روم؟ اوہ ہاں یہ مسئلہ تو ہے، تو پھر اوپر ہی رکھنا ہوگا، مگر کہاں؟ زیگم سوچ میں پڑ گیا۔ بھائی ایک کام کرتے ہیں، آج ہوٹل بند رہنے دیتے ہیں اور ہم تینوں مل کر بیچ کی جگہ کو لکڑی کی دیوار سے بند کر کے ایک دروازہ اس میں لگا دیتے ہیں اور واش روم کا دروازہ ادھر سے نکال کر کچن والی سائڈ لگا دیتے ہیں۔ اس طرح یہ ایک چھوٹا سا کمرہ بن جائے گا اور یہ دروازہ بند کر کے اندر آرام سے رہ سکتی ہے۔ ہم رات کو اپنے بستر ہال میں لگا لیا کریں گے۔ ٹمی نے خیال پیش کیا۔ خواب نگر۔